बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि कुरान मजीद में नबी रहमत के बाद किस हस्ती का ज़िक्र सबसे ज़्यादा किया गया है? जबल मूसा कहाँ वाक़े है? उस पहाड़ की क्या फजीलत है? यहूदी शादी की पहली रात कोहे तूर पर क्यों जाते हैं और वहाँ क्या करते हैं? ईसाईयत में कोहे तूर को क्या मकाम हासिल है? कुरान मजीद में कोहे तूर के मुतल्लिक़ क्या बताया गया है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको कोहे तूर के मुतल्लिक़ मुनफ़रिद हक़ाइक़ से रोशनास करवाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में सबसे ज़्यादा ज़िक्र नबी रहमत का किया गया है, क्योंकि कुरान मजीद फुरकान हमीद नबी रहमत पर नाजिल किया गया है। नबी रहमत का ज़िक्र बग़ैर नाम लिए किया गया है सवाए चंद मकामात के, क्योंकि नबी रहमत सेकंड पर्सन के तौर पर सामने मौजूद थे जब वही नाजिल होती थी। जब सेकंड पर्सन मौजूद हो तो नाम लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसलिए नबी रहमत को बग़ैर नाम के सबसे ज़्यादा ज़िक्र किया गया है। नाज़रीन, नबी रहमत हुज़ूर नबी रहमत के बाद सबसे ज़्यादा ज़िक्र हज़रत मूसा अला नबीना का किया गया है। उनका ज़िक्र नाम के साथ और वैसे भी बहुत ज़्यादा किया गया है। सूरह ताहा में जिस प्रोटोकॉल के साथ उनका ज़िक्र किया गया है वो और किसी सूरत में नहीं किया गया। सबसे ज़्यादा जिनका नाम भी कुरान मजीद फुरकान हमीद में आया है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ही हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र कुरान मजीद की मुतअद्दिद सूरतों में किया गया है। यही वजह है कि हुज़ूर नबी रहमत के बाद सबसे ज़्यादा ज़िक्र हमें कुरान मजीद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिलता है। नाज़रीन, कोहे तूर या जबल मूसा जज़ीरा नुमा सीना मिस्र में वाक़े है। ये वही पहाड़ है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा को अपनी तजल्ली दिखाई थी। उस तजल्ली किताब न लाते हुए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेहोश हो गए थे। कोहे तूर जल गया था और उसका रंग स्याह हो गया था। नाजरीन, तूर पहाड़ का नाम है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अला नबीना से कलाम फरमाया। कोहे तूर के मुताल्लिक़ बहुत सारी आरा मज़कूर हैं। नाजरीन, कोहे तूर एक बुलंद पहाड़ है जो मिस्र से मदियन जाते हुए रास्ते में पड़ता है। तूर पहाड़ की एक चोटी का नाम है और जिस वादी में ये पहाड़ वाक़े है उसका नाम तुआ है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में उस वादी को वादी मुक़द्दस कहा गया है। नाजरीन, तूर चोटी पर ही मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत दी गई। सईद बिन मंसूर से रवायत मरवी है कि 4 पहाड़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक मुक़द्दस हैं: तूर ज़ीता, तूर सीना, तूर तीना और तूर तीमा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह 3 में इरशाद फरमाता है, वत्तीन वज़्ज़ैतून व तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन। कसम है इंजीर की और जैतून की और तूर सीना की और अमन वाले शहर मक्का की। तूर ज़ीता बैतुल मुक़द्दस है। तूर सीना तूर पहाड़ है जहाँ मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह से बातें करते थे। तूर तीना दमिश्क है और तूर तीमा मक्का है। नाजरीन, तफसीर दुर्र मंसूर में मुफस्सल बयान है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब 30 रोज़े पूरे किए तो उन्होंने अपनी कौम बनी इसराइल से कहा कि मुझे मेरे रब ने मुक़द्दस किताब अता करनी है ताकि मैं तुम्हें शरीयत बता सकूं और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें हदायत से नवाजे। एक रवायत के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब 40 आदमियों के साथ सीना पर गए तो हुक्म इलाही के मुंतज़िर थे। वहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक पत्ता तोड़ा और उसे चुबाना शुरू कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया कि मूसा तुम्हें रोज़ा रखना था, तुमने रोज़ा क्यों तोड़ा?
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، اے رب العزت، آج 30واں روزہ ہے جس کی وجہ سے میرے منہ سے بدبو آ رہی ہے، اس لیے میں نے یہ کام کیا کہ میرے منہ سے بو چلی جائے۔ پھر اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو مسواک کا حکم دیا۔ تب اللہ نے فرمایا، روزے دار کے منہ سے آنے والی بو مجھے مشک و عنبر سے زیادہ عزیز ہے۔ پھر اللہ رب العزت نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اب 10 روزے اور رکھو۔ اس پر قوم کہنے لگی کہ موسیٰ علیہ السلام، جب تک ہمیں رب کا دیدار نہیں ہوتا ہم یقین نہیں کر سکتے۔ پھر اللہ کی تجلی ظاہر ہوئی اور وہ سارے مر گئے جو دیدار کا کہہ رہے تھے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ کیا اور معاف کیا۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے 40 روزے پورے کیے اور ایک بار پھر کوہ طور پر چلے گئے۔ ناظرین، سورہ طٰہٰ میں تفصیل موجود ہے کہ موسیٰ علیہ نبینا اللہ کی ملاقات کو وقت سے پہلے ہی چلے گئے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں اس طرح ارشاد فرماتا ہے، وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَىٰ، اے موسیٰ، تجھے کون سی چیز نے عجلت میں ڈال دیا کہ تو قوم کو چھوڑ کر پہلے ہی آ گیا؟ قَالَ هُمْ أُولَٰئِ عَلَىٰ آثَارِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَىٰ۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری قوم میرے نقش قدم پر ہے، میں اس لیے جلد آیا کہ تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري۔ پھر اللہ رب العزت نے کہا کہ بس تحقیق ہم نے تیری قوم کو آزمائش میں ڈال دیا اور انہیں ایک شخص نے گمراہ کر دیا جس کا نام سامری قرآن مجید میں آیا ہے۔ ناظرین، یہ موسیٰ علیہ السلام کا اللہ کو دیکھنے کا شوق تھا کہ وقت سے پہلے ہی وہاں چلے گئے، اور جو وہاں رہنے کے دورانیہ بتایا گیا ہے وہ 40 دن ہے۔ یہ آیات اسی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ موسیٰ وقت سے پہلے ہی وہاں پہنچ گئے تھے، مگر پھر اللہ رب العزت نے فرمایا، موسیٰ، میں نے تیری قوم کو فتنے میں ڈال دیا ہے کہ وہاں تیری قوم کو سامری نامی آدمی نے ایک بچڑے کی پوجا کرنے کو لگا دیا ہے۔ ناظرین، یہ واضح رہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی جو حضرت ہارون علیہ السلام تھے وہ قوم ہی میں موجود تھے، لیکن سامری نامی ایک شخص نے ایک ایسا بچڑا بنایا جس کی وجہ سے وہ ان کی قوم فتنے میں پڑ گئی۔ ناظرین، جب موسیٰ علیہ السلام طور پر موجود تھے تو اللہ رب العزت سے دعا کی، اے رب مجھے اپنا جلوہ دکھا، جس پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اس پہاڑ کی طرف دیکھ، اگر وہ باقی رہا تو تو مجھے دیکھ سکے گا ورنہ مجھے نہیں دیکھ سکے گا۔ اللہ رب العزت نے اس پہاڑ کی طرف اپنی تجلی ظاہر کی تو وہ پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا۔ آج دنیا اس پہاڑ کو طور کے نام سے جانتی ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام بھی بے ہوش ہو گئے۔ یہ واقعہ سورہ اعراف میں بیان ہوا ہے، اور ان کے تمام ساتھی بھی جو ان کے ساتھ تھے وہ مر گئے۔ پھر ہوش آنے پر موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ رب ہمیں معاف فرما اور ہمیں اور میری قوم کو بھی معاف فرما۔ پھر اللہ رب العزت نے مردہ لوگوں کو زندگی دی اور موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اس طرح کوہ طور کے متعلق بیان کیا گیا ہے، اس لیے مسلمان بھی کوہ طور کا احترام بڑے جوش سے کرتے ہیں۔ ناظرین، یہودی یا عیسائی مذاہب میں طور کے متعلق انتہائی حیرت انگیز باتیں ملتی ہیں۔ یہودی مذہب کے لوگ شادی کی پہلی رات میاں بیوی دونوں طور پر جاتے ہیں، یہودی شادی کے فوراً بعد طور پر چلے جاتے ہیں۔ یہودی شادی کی پہلی رات طور پر ہی بسر کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ عقیدہ یہودیوں کا بہت پرانا ہے، مگر آج بھی یہ عقیدہ ہے اور اس پر عمل بھی کیا جاتا ہے۔ ناظرین، طور 3 مذاہب کا اکٹھا مسکن ہے کہ جو اس پہاڑ کی تعظیم و تکریم کرتے ہیں۔ یہ پہاڑ کوہ طور ہے جو 3 مذاہب ہیں، اسلام، یہودیت اور عیسائیت، اس پہاڑ کی بڑی تعظیم و تکریم کرتے ہیں۔
ناظرین، اسی امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی اور تحقیقی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ آپ سب کا